अभी कल परसों की एक वीडियो है, अलीमा खान के साथ बदतमीजी हुई है, उनको खींचा गया है। वो देखें, इमरान खान, मैं कहता हूँ उससे बड़ा जहन्नुमी कोई नहीं है। ये अभी एक आपको स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, इसके मुत्तहदा वाले एक्टिवेट हुए और इन्होंने एक्टिवेट होते हुए ही जो भत्ते की पर्चियां वगैरह लानी शुरू कर दी, इन्होंने टारगेट किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट। दोस्तों, भत्ताखोरी और टारगेट किलिंग ये दोबारा शुरू हो गई है। सूबे बनने से इसका क्या ताल्लुक है? सूबे बनने ना इसकी बात हो रही है, कराची सूबा बने, महरान बने, सिंध बने, ये तीन वो हो गए। ये तीन दराजे बन जाएंगी जिसमें हम लोग अपना मुख्तलिफ सामान रखेंगे, ठीक है। लेकिन नहीं, इसको ये करना है कि सिंध का बंटवारा है और सिंध धरती को कोई नहीं करेगा। ये सब चीजें चल रही हैं और अब माइंड डाइवर्ट करने के लिए ये आप लोगों के सामने ये पंगा रखती है कि देखो कराची में एमकेएम खड़ी हो गई। कोई भी एमकेएम हकीकी पाकिस्तान, लंदन, बावलपुर, श्रीनगर कुछ भी कर ले, ठीक है। वो होगा कि ये जब मुत्तहदा वाले एक्टिवेट हुए और इन्होंने एक्टिवेट होते हुए ही जो भत्ते की पर्चियां वगैरह लानी शुरू कर दी, इन्होंने टारगेट के लिए शुरू कर दी। ये माइंड अभी आप लोग सुनिएगा, ये होगा और ये हो रहा है। नीचे कमेंट सेक्शन में कहीं भी कुछ हो रहा है ना, लोग यही बात कर रहे हैं, देखो मुत्तहदा वाले आ गए ना अब दोबारा से, तो ये हो गया शुरू। इससे पहले भी भत्ते की पर्चियां आ रही थी। मेरी बात बड़े गौर से सुनिएगा, तामुल से, पूरी वीडियो नहीं देखेंगे, ठीक है। उससे पहले कोई कमेंट करेगा तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा, आप लोग सिर्फ ये कहेंगे नहीं बकवास कर रहे हैं, ठीक है। मैं कोई आग नहीं लगा रहा हूं, आपको बुझाने का हमेशा काम करता हूं। इसीलिए कहता हूं एक रहो तो नेक रहोगे, बिखरोगे यानी कि बटोगे तो कटोगे, ये याद रखना। बटना नहीं है, एक रहो आपस में। सारे माजिरों की बात नहीं, पूरे पाकिस्तानी कौम की बात कर रहा हूँ। सिंधी, माजिर, पठान, पंजाबी, सराइकी, बलोची, सबके सब, मेमन, बंगाली, सब, ठीक है, कश्मीरी, हजारेवाल, जो भी है सब एक रहो। सियासतदानों की नहीं सुनो, आपस में अपने दिल की सुनो। तुम्हें तुम्हारे रब ने क्या तालीमात दी है, तुम्हारे नबी ने क्या तालीमात दी है, उसके ऊपर अमल करो और फिर आपको पता चलेगा कि आपस में मिलजुल के बैठोगे तो पता चलेगा कि दुश्मन हमारा बैरूनी नहीं है, अंदरूनी दुश्मन है जो हमें लड़वा रहे हैं। किसके अभी किसकी हुकूमत है? मुत्तहदा की। मुत्तहदा के अभी अंदर इतना, सॉरी टू से, इतना तप्पड़ नहीं है कि अपनी बात मनवा सके। उनको हमेशा यूज किए जाते, टिश्यू पेपर की तरफ फेंक दिए जाते हैं, ठीक है। सुबह बनेगा नहीं बनेगा वो एक अलग बात है, बहस चल रही है, ओके फाइन। लेकिन उस बहस से हटाने के लिए भी ये भत्ते की पर्चियां शुरू हो गई है, टारगेट के लिए शुरू हो गई है। लाडी, कोरंगी, मलिर, बिठाईबाद में कल हुआ है, गाड़ी के ऊपर फायरिंग करके चले गए। आपसी दुश्मनी कुछ भी है, पुलिस तो वहां खड़ी होती है, जो बताया जा रहा है जमाली पुल के नीचे पुलिस खड़ी भी होती है। मोबाइल और फार्मी जो अड्डे होते हैं वो भी खड़े होते हैं, पता नहीं क्या कहते हैं उनका, सॉरी, ट्रैफिक पुलिस, सॉरी भाई बुरा लग गया, ये लोग खड़े हुए होते हैं। तो फिर ये सब कैसे हो रहा है? पॉसिबिलिटीज है इन चीजों की, नहीं है, ठीक है। और अगर कोई करके चला गया तो उसको तो फौरी तौर पर पकड़ लेना चाहिए था यार। ये अभी एक आपको स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, इसके अल्लाह ना करे इसके असरात आपको चंद दिनों में नजर आने शुरू हो जाएंगे। कहेंगे वो मुत्तहदा वालों ने ये कर दिया, महाजिरों ने ये कर दिया, पता। लेकिन था कोई मक्सी था एमेजिना रोड पे जिसने दी है ना भत्ते की पर्ची, वो कोई मक्सी था। कीजिए, मक्सी तो महाजिर नहीं होते, बलोची होते हैं। अब बलोची है, पीएलए का बंदा है, पीपल्स पार्टी का है या किसी और का, कौन था? या एमकेएफ का है। इसका कोई जगह मुजरिम का ताल्लुक ना तो मजहब से होता है ना मुल्क से होता है, ठीक है। कोई पार्टी हायर करती है, पार्टी से हो सकता है, या पार्टी के किसी खास बंदे की उसमें चल रहा सपोर्ट में। कोई पार्टी अपने आपको बुरा नहीं बनवाती। एमकेएफ की इस वक्त, सॉरी टू से, ना अल्ताफ हुसैन साहब की, ना एमकेएम पाकिस्तान, ना ही एमकेएम हकीकी की इतनी वर्थ है कि इस वक्त ये स्टंट करें, ठीक है ना। मेरी बात बड़े गौर से समझिएगा। कोई है जो या तो पीपल्स पार्टी से मुत्तहदाओं को लड़वाने के चक्कर में, या पीपल्स पार्टी खुद करा रही है ये हरकतें मुत्तहदा को बदनाम करने की। मैं एक लोगों की जो बातें वो कर रहा हूं, मैं मेरे अपने अल्फाज नहीं है, मैं बात कर रहा हूँ जो बात सुन के आया हूँ। क्योंकि कुछ होता है नीचे कमेंट कर देते हैं कि देखो एमकेएम आ गई ना, अब ये सब शुरू हो जाएगा दोबारा से।
ٹھیک ہے، یہ آپ کو منحرف کرنے کے لیے، صوبوں سے ہٹانے کے لیے کہ دیکھو صوبے بنیں گے تو یہ بھائی صوبے بننا بہت ضروری ہے، قانونی آئینی حق ہے، لیکن اگر ان کیس نہیں بھی بنتے ہیں صرف کو حقوق تو ملے، کوئی دوسرا نہیں تیسرا لائحہ عمل بنائیے کہ جو پڑ جائیں گے جو مفاد دے رہے ہیں تو وہ صوبے میں جو شہر ہیں ان میں ضلع بنا دیں، ضلع کے اندر دے دیں، ضلعی انتظامیہ کو کے حوالے کریں، لیکن وہ نہیں ہوگا، بہت مشکل ہے۔ اس کے لیے ان سب چیزوں کا مجھے تو کوئی حل نظر نہیں آ رہا مارشل لاء کے علاوہ، پھر ہی کچھ ہو سکتا ہے، اس کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اچھا اب میں ایک بات کرتا ہوں، ابھی کل پرسوں کی ایک ویڈیو ہے، علیمہ خان کے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے، ان کو کھینچا گیا ہے، وہ دیکھیں عمران خان میں کہتا ہوں اس سے بڑا جہنمی کوئی نہیں ہے، لیکن وہ علیمہ خان عورت ذات ہے، ٹھیک ہے، میں اس کے پورے عمران خان ٹولے کو نہیں پسند کرتا، لیکن عورتوں کو میں بالکل ان کے ساتھ جو بدتمیزی ہوئی ہے وہ جس کسی نے بھی کی ہے اس کو جو ہے وہ شرعی طور پہ بھی اور قانونی طور پہ سزا ملنی چاہیے، ٹھیک ہے، چاہے یہی کام مریم نواز کے ساتھ ہو، نعوذ باللہ، مطلب نعوذ باللہ کہہ رہا ہوں، اللہ نہ کرے یہ نسرین جلیل کے ساتھ ہو، اللہ نہ کرے جو یہ کیا کہتے ہیں جتنی اور ہیں انہوں کے ساتھ ہو، کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھنے والی شازیہ مری ہیں اور یا ادی ہیں، ٹھیک ہے، کسی کے بھی ساتھ ہو، عورت ذات کے ساتھ، عورت بھی سڑک پہ یار دوپٹہ کھینچ کے ان کو گھسیٹا گیا ہے، بوڑھی اور خاتون نے، وہ شرم کرو یار، کسی کو مطلب یہ ٹھیک ہے نہیں پسند ہے، وہ بیٹھی ہوئے وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں، آپ کو پسند ہے ناپسند ہے، اول تو احتجاج کرنے ہی نہیں دینا تھا، اور اگر کر بھی رہتے تو ان کو گرفتار کر کے طریقے سے لے کے جاتے، یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ ان کو گھسیٹ کے لے کے گئے، وہ کسی خاتون کا ہاتھ بھی ٹوٹا ہے، یاد دیکھیں میں ایک پاکستانی ہوں، سچا پاکستانی، ایک مسلمان سید سادات گھرانے سے، ٹھیک ہے، دشمن کی بھی عورت کے ساتھ بدسلوکی حرام ہے، کافر کی عورت کے ساتھ بھی، اس کی مثال میں بعض اوقات دے چکا ہوں، میں پھر دیتا ہوں، کافر کی بیٹی مال غنیمت میں آئی تھی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیر لیا تھا، اپنی چادر دی تھی کہ اس کے سر پہ ڈالو، کیوں کہ یہ کافر کی ہے لیکن ہے تو بیٹی، یہ مثال تھی، اور وہ جو اپنی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں بھلے سے وہ بھٹک گئے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ حق پہ نہیں ہے، یا مجھے لگتا ہے حق پہ نہیں ہے تو عورت ذات ہی نا، ان کو یار اس طریقے سے بوڑھی عورتوں کو یار بلا وجہ میں یا وجہ میں ایسا کرنا کسی اچھے معاشرے کا، ہم دنیا کو کیا دکھا رہے ہیں یار، ہم دنیا سے کہہ رہے ہیں ہمارے عورتوں کی عزت ہے، یہ ہم لوگ عزت دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، پولیس گردی کو ختم کیا جائے، پولیس کے اختیارات کو ذرا تمیز سے استعمال کیا جائے، ٹھیک ہے، میں امریکہ کی مثال نہیں دوں گا بالکل بھی، کیونکہ جس طریقے سے امریکہ میں اس وقت جو چل رہا ہے معاملہ، جس طریقے سے وہ جو آئس والا معاملہ چل رہا ہے، تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں خواتین کو گاڑیوں سے اتار کے مار رہے ہیں، ٹھیک ہے، غیر مقامی ہیں یا ناجائز طریقے سے آئے ہوئے یا ان کے ویزے ایکسپائر ہو چکے، ان کے جس طریقے سے بدتمیزی ہو رہی ہے وہ بھی اس کے میں ذمہ دار نہیں ہوں، لیکن غلط ہو رہا ہے، لیکن ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، وہ بوڑھی خاتون کے ساتھ یہ حرکت ہو رہی ہے یار، مجھے بڑا افسوس ہے، عمران خان کو گھسیٹے کروڑوں دفعہ گھسیٹے مجھے پرواہ نہیں، لیکن اگر وہ کوئی وہاں کھڑوں کی دہشت گردی کر رہا ہے تو زرداری صاحب کریں، نواز شریف صاحب کریں، یا الطاف حسین صاحب کریں، یا مصطفیٰ کمال صاحب، یا خالد مقبول صاحب کریں، کوئی بھی کرے نا غلط کام اس کو سزا دیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر کوئی احتجاج کر رہا ہے پرامن طریقے سے تو اس کو اس طریقے سے، اور خاص طور پہ سیاستدان کے ساتھ آپ یہ اس طریقے سے، یہ اچھا نہیں لگتا۔ سیکنڈ سب سے بڑی چیز جو وہ ہے، جو مطلب سیکنڈ نہیں نمبر 1 پہ ہمارے عورتوں کے حقوق ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کو اس طریقے سے ٹریٹ کرنا چاہیے تھا، یہ کوئی طریقہ کار نہیں تھا۔ مجھے بڑا افسوس ہوا جب ان کے اوپر انڈا پڑا تھا، ان کا اپنا اسٹنٹ تھا یا نہیں تھا وہ میں نہیں جانتا، لیکن یہ کہ وہ بھی غلط تھا، پتھر والا جوتے والا جو ہوا تو وہ بھی غلط تھا، یہ حرکت بھی بہت بڑی بہت غلط ہے یار، اس طریقے سے کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ نہیں کریں۔ آپ کو مجھے یاد ہوگا جمشید دستی کتنا شریف آدمی پورے پالیٹکس میں، اس کی بیگم کے ساتھ کیا کیا گیا تھا وہ بھی ہمیں یاد ہے بہت اچھے طریقے سے، لیکن یہ کہ عورتوں کو اس طریقے سے پامال نہ کریں پلیز، میری ریکویسٹ ہے۔ وہ مجھے پسند ہے پی ٹی آئی ہے نہیں ہے، مجھے تو نہیں پسند ہے، دنیا جانتی ہے، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں جتنا بڑا ناصر عمران خان ہے نا کائنات میں، وہ میرے خیال میں شمر اور یزید ملعون کے بعد جو اگر پیدا ہوا تو عمران خان ہے، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی
गैर कानूनी तौर पे जो है वो इस तरीके से जो किया गया बहुत गैर कानूनी अमल है, इसके ऊपर जो है वो हुकूमत और अदालतें हमारी जो एक्शन लें। ठीक है, बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।